अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आल मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। आज शब जुम्मतुल मुबारक है। इस टाइम करबला मोहल्ला में हूँ और बैनुल हरमैन में हूँ। सामने ज़री अक़दस जो है हज़रत अबू अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम की है और मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को उनके वालिदा मोहतरमा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा तोहफ़ा देने आए हैं। आल मोहम्मद के सदक़े, तमाम शान हज़रत करार के सदक़े, इतने जहाँ जहाँ आज़ादारी सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हो रही है उनकी हिफाज़त फरमा। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह हुसैन, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यदुल वसीय्यीन, अस्सलामु अलैका या इब्न फ़ातिमा ज़हरा सय्यदते निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्नुल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला सहाबिल हुसैन, अस्सलामु अलैका या अली अल अकबर, अस्सलामु अलैका या अली अल असगर, अस्सलामु अलैकुम जमीअन शुहदाए करबला व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। ये शबीहात बनाई हैं बैनुल हरमैन में। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ये शबी बनाई है जो दुश्मनों ने हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के दरवाज़े पे आग लगाई थी, वो शबी बनाई है। ये तंदूर की तस्वीर शबी बनाई इन्होंने। ये चक्की, चक्की की तस्वीर बनाई है। ये बर्तन जो थे ये भरो है और ये बर्तन पानी वाला है, जहाँ से पानी पीते थे। ये जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को बनाया है। हाँ, ये जन्नतुल बकी की शबी बनाई है इन्होंने। कब्रों के ऊपर पत्थर पड़े हुए हैं। चंद पत्थरों ने मिलकर, चंद पत्थरों ने चंद पत्थरों ने मिलकर, चंद पत्थरों ने मिलकर मारूम लिख दिया है, सहारा तेरी लहर
فآنس يوما على آلة حدباء محمول، فلا بقاء لنا في هذه، كل من عليها فان، البقاء عند الله سبحانه وتعالى. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا نعم. بالتالي ابتسمت مولاتنا لأنها أول أهل بيته بحب النبي صلى الله عليه وسلم. بعد أن بلغت مبلغ النساء السلام عليك يا ابن أمير تزاحم المؤمنين، الناس السلام عليك يا أبا الفضل العباس يا قمر بني الشيء السلام عليك يا أخا أنه حسين. كل من ذكر السيدة الزهراء عند رسول الله صلى الله عليه وآله أحيانا الرواة شوي يمصفون الأمور أو يثخنون أكثر من اللازم يعني عاجل يا صاحب العصر والزمان لما يقول لك النبي غضب يا الله محمد وعلى محمد صلى الله عليه وسلم يا جا داري سيدة فاطمة الرسول کی فاطمہ تمام شیان حیدر قرار کی فاطمہ جتنے مومن اور بیمار ہیں بیمار کربلا کے سب کی ان کو شفا کل عطا فرما، تمام مومنین کے نیک حاجات پورے فرما، جتنے مومنین مومنات جو زیارات جو زیارات سے مشرف فرما. اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك وإذا بالباب تشوف الباب من الطارق ودخل أمير المؤمنين سلام الله عليه، دخل أمير المؤمنين دور بالمقابر ليل ونهار عن شوي على الزغرة. اي والله اسال الله يعطيه العافيه ان شاء الله ويحفظه ويحفظ هاي المؤسسه. هذه من مؤسسه من مؤسسات المحسنين، رحم الله مؤسسه مكونه، وهذا مؤسساته في كل العالم الاسلامي. الشيء اريد انه الله ان يرحمه برحمته اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها، وأن تصلي على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج. اللهم صل على محمد وآل محمد.